اپنی اس محفل کے اگلے شاعر کو آواز دیتے ہیں. دیار مالیگاؤں سے اٹھنے والی ایک ایسی آواز جو پورے ہندوستان میں اپنے ترنم کا دوہا منوا رہی ہے. جناب جمیل الماس ایک ایسی ہی شخصیت ہے. میں 4 مصرے پڑھتا ہوں اور ان کے حضور پہنچتا ہوں کہ آنکھوں کی خاموشی سے تکلم ٹپک پڑے، ہونٹوں کی بے بسی سے تبسم ٹپک پڑے، اور شاعر وہ جادوگر ہے کہ لکھ کر کوئی غزل کاغذ نچوڑ دے تو ترنم ٹپک پڑے. میں گزارش کر رہا ہوں جناب جمیل الماس مائک پر تشریف لائیں. السلام علیکم. صدر موصول سے اجازت چاہتے ہوئے 10-12 شعر میں بھی سنا دیتا ہوں. مطلب دیکھنا، محفل یار میں آؤں گا، چلا جاؤں گا، محفل یار میں، محفل یار میں آؤں گا، چلا جاؤں گا، محفل یار میں آؤں گا، چلا جاؤں گا، اپنی روداد سناؤں گا، چلا جاؤں گا، اپنی روداد سناؤں گا، چلا جاؤں گا. ایسے مسعود اسرار صاحب دیکھنا، غلط ہٹ کر ہو گیا، ملاحظہ فرمائیں. اس کو تنہائی کا احساس دلانے کے لیے، اس کو تنہائی کا احساس دلانے کے لیے، اس کو تنہائی کا احساس دلانے کے لیے، بھیڑ سے دور بلاؤں گا، چلا جاؤں. شکریہ جی. پھر آگے قدم لگا. اس کو تنہائی کا احساس دلانے کے لیے، اس کو تنہائی کا احساس دلانے کے لیے، بھیڑ سے دور بلاؤں گا، چلا جاؤں گا، بھیڑ سے دور. اور شیخ ملاحظہ فرمائیں. محترم حمید صاحب، امتیاز گورکھپوری صاحب، ایاز گورکھپوری صاحب ملاحظہ کریے. شیخ دیکھنا، اس کو تنہائی کا ملاحظہ کریں. کوئی پوچھے تو صحیح مجھ سے حقیقت میری، کوئی پوچھے تو صحیح مجھ سے حقیقت میری، خاک موٹھی سے
उड़ाऊंगा चला जाऊंगा, खाक मुट्ठी से उड़ाऊंगा चला जाऊंगा। मतलब भी मुलाजा फरमाया, देखना मंजर खयामी साहब देखना। करते रहना मेरे शेरों पे तू तनकीद जमील, करते रहना मेरे शेरों पे तू तनकीद जमील, करते रहना मेरे शेरों पे तू तनकीद जमील। मैं गजल अपनी सुनाऊंगा चला जाऊंगा, मैं गजल अपनी सुनाऊंगा चला जाऊंगा। एक मतलब दो तीन शेर और रंग तकस्सुर में देखना। है काम हसीनों का दीवान बना देना, है काम हसीनों का, है काम हसीनों का दीवान बना देना, है काम हसीनों का दीवान बना देना। फिर बाद में रोने की, फिर बाद में रोने की ताउमर सजा देना, फिर बाद में रोने की ताउमर सजा देना। से बुलाना फरमाया, हम प्यास के मारों का इतना तो भरम रख ले, हम प्यास के मारों का, हम प्यास के मारों का इतना तो भरम रख ले, हम प्यास के मारों का इतना तो भरम रख ले। एक जाम मोहब्बत का आँखों से पिला देना, एक जाम मोहब्बत का आँखों से पिला देना। ये से बता खास मुलाकात फरमाया, बात के मेरे लब पर शिकवा न गिला होगा, बात के मेरे लब पर, बात के मेरे लब पर शिकवा न गिला होगा, बात के मेरे लब पर शिकवा न गिला होगा। बस मेरी खता क्या है इतना तो बता दीजिए, इतना तो बता दीजिए। मुलाजा अरे एक शेर और आखिरी का मुलाजा फरमा, मुलाजा। दिल जान जिगर सब कुछ जब तेरे हवाले है, दिल जान जिगर सब कुछ
कुछ, दिल जान जिगर सब कुछ जब तेरे हवाले है। दिल जान जिगर सब कुछ जब तेरे हवाले है। अब और बता तुझको, अब और बता तुझको, देना है तो क्या देना। अब और बता तुझको। चमकती धूप घनी चांदनी सी होती है, तुम्हारे साथ ये दुनिया नई सी होती है। गले में उसके खुदा की अजीब बरकत है, वो बोलता है तो एक रोशनी सी होती है। जनाब जमील अलमास साहब ने बहुत खूबसूरत दो गज़लें हमारे गोशेगुजार की, और दोनों का ही लहजा तबज्जुल आमेज़ था। ये एक फितरत है, एक फितरी हकीकत है कि आदमी अपने दिल के हाथों मजबूर होता है और वो अशार में खुद ब खुद अपने दिल की कैफियत रकम हो जाती है। लेकिन ये इश्क जो है दो तरफ तकसीम हो जाता है, इश्क हकीकी और इश्क मजाजी में। मैं चाहता हूँ कि ये जो हजरात मेरी आंखों के सामने ज़रा सी अपनी किसी ज़रूरत के तहत बातचीत में मसरूफ़ है, वो ज़रा सी एक इस बदनज़मी को ख़त्म करें। मेरी आंखें मोहतरमा मेरी मोहसिन करम फरमा आसमा आपा का दीदार भी कर रही हैं, मैं उनका खैर मकदम करता हूँ, वो हमारी वज़्न में तशरीफ़ रखती हैं। दोस्तों, जनाब जमील अलमास ने बहुत खूबसूरत गज़लें कही।